हेलो। हाँ अनवर, कहाँ रह गए भाई? जल्दी पहुंचो यार, आई एम ऑलरेडी लेट। यार बताया तो था, बीच होटल वाले राउंड अबाउट से जरा आगे आओ तो पेट्रोल पंप से पहले एक छोटी सी मस्जिद है, बस उसी के साथ गाड़ी खड़ी। जाहिर है यार, मैं भी इसके आसपास ही मिलूंगा, बस तुम जल्दी पहुंचो। ओके, अल्लाह हाफिज। कमबख्त गाड़ी को भी आज ही खराब होना था। चलो कुछ वक्त अल्लाह मियाँ के घर में ही गुजारते हैं। हर साल की तरह इस साल भी रमज़ान के मुक़द्दस महीने में 5 रोज़ा नमाज तरावी का एहतमाम किया गया है। जनाब मौलाना हाफिज़ साहब नमाज तरावी की इमामत फरमाएंगे। 5 रोज़ा तरावी, 10 रोज़ा तरावी, 15 रोज़ा तरावी, हर चीज़ का शॉर्टकट है भाई। साल फिर गुजर गया और रमजान फिर आ रहा है। कितना बदल गया है सब कुछ। बचपन में रमजान के आने की खुशी ही और होती थी। कितना इंतजार होता था रमजान का। सहरी में उठना, भैया के साथ नमाज के लिए जाना, मस्जिद के साथ वाले ग्राउंड में क्रिकेट, अफ्तार का इंतजार, पड़ोस वाली खाला और उस्ताद जी के लिए अफ्तार ले जाने पर भैया से लड़ना, ईद पर नए कपड़ों की खुशी, ईदी। लेकिन अब कितना बदल गया हूं मैं। कोई खुशी नहीं, कोई इंतजार नहीं। लेकिन मैं भी क्या करूं, किस बात पर खुश हूं। वो तो बचपन था, कभी किसी बात का तजस्सुस होता ही नहीं था। मगर अब मैं अपने अंदर के सवालों का क्या करूं। कैसे मुतमईन करूं अंदर के आदमी को। किसी के पास मेरे सवालों का जवाब ही नहीं। सुबह से शाम तक एक बंदा क्यों भूखा रहे। आखिर इस अमल में क्या हिकमत है। बंदे के भूखा प्यासा रहने से अल्लाह का क्या मंशा है। उस्ताद जी कहते थे कि आदमी रमजान में पूरे माह नेकियां कमाता है। पता नहीं कौन लोग नेकियां कमाते हैं। आजकल हर तरफ तो महंगाई और लूट मार मची होती है। वाह रे मौला, तेरी तू ही जाने। मैं तो नहीं जान सका ये रोजा है क्या, ये सब क्या मामला है। मैं जाग रहा हूँ या ख्वाब देख रहा हूँ? बेदारी या ख्वाब, क्या फर्क पड़ता है साइम? कौन कौन है? मैं वो हूँ साइम जिसे तुम जानते तो बचपन से हो मगर पहचानते नहीं। मैं समझा नहीं, आप मुझे कैसे जानते हैं? साइम को मुझसे ज्यादा कौन जान सकता है? मतलब आप मेरे सामने क्यों नहीं आ रहे? मैं तुम्हारे सामने ही तो हूँ साइम।
لیکن میرے سامنے تو صرف ایک روشنی ہے. میں روشنی ہی تو ہوں. روشنی ہے؟ کیا مطلب؟ پلیز آپ اپنا تعارف کروائیے. میں سوم ہوں. سوم ہے؟ کیا مطلب سوم ہے؟ میں سوم ہوں یعنی روزہ. روزہ؟ مطلب آپ روزہ ہیں وہ جو ہم رمضان میں رکھتے ہیں؟ ہاں میں وہ روزہ ہوں. مگر آپ مجھ سے کیوں مخاطب ہیں؟ اس لیے کہ تم میری حقیقت سے واقف ہونا چاہتے تھے. اب تم میرے متعلق جو جاننا چاہتے ہو جان لو. ہاں جاننا تو میں بہت کچھ چاہتا ہوں، مگر کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آپ کی حقیقت کیا ہے؟ بالکل. آج تم میرا مکمل تعارف حاصل کر لو گے، مگر بہتر یہ ہوگا کہ پہلے تم مجھے بتاؤ کہ میرے متعلق تمہاری معلومات کیا ہیں. میں آپ کے متعلق کیا جانتا ہوں؟ بھئی یہی کہ آپ کا نام روزہ ہے، آپ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک ہیں، آپ کی ادائیگی ہر مسلمان پر فرض ہے، آپ کے کچھ آداب بھی ہیں، ایک پورا ماہ آپ کے لیے مقرر ہے، اس ماہ میں نیکیوں کا اجر کئی گنا بڑھ جاتا ہے. اور تمہارے ذہن میں میری مقصدیت کے متعلق کیا تصور ہے؟ مقصدیت کیا؟ بس یہی کہ آپ انسان کو ذہنی اور روحانی طور پر بہت پاکیزہ کر دیتے ہیں، آپ کا بہت اجر و ثواب ہے. اب آپ بتائیے کہ کیا آپ کے متعلق میری معلومات درست ہیں؟ دیکھو سائم، صحیح بات سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ جو کچھ تمہارے ذہن میں پہلے سے ہے کچھ دیر کے لیے اسے نظر انداز کر دو اور میری بات بہت دھیان سے سنو کہ میں کیا ہوں. اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں دو طرح کے پروگرام تخلیق کیے ہیں، ایک حصول اور دوسرا ترک. حصول کا پروگرام تو معاشیات کے اصول اور ضابطے بتاتا ہے، جبکہ میں دوسرا پروگرام ہوں یعنی ترک کا پروگرام. یہ ترک کیا ہوتا ہے؟ ترک کا مطلب ہے چھوڑنا، اور میرا یعنی ترک کا پروگرام حصول کے پروگرام سے بہت بڑا ہے. میں ایسے اصول اور ضابطے سکھاتا ہوں جو انسان کو مظاہر سے آہستہ آہستہ دور لے جاتے ہیں. اگرچہ انسان اس کے باوجود بھی مظاہر سے وابستہ تو رہتا ہے، لیکن اس کی روح آہستہ آہستہ اللہ سے قریب ہو جاتی ہے. میں وہ پروگرام ہوں جو بندے کو اللہ سے اتنا قریب کر دیتا ہے کہ جس کے بارے میں اللہ خود فرماتا ہے کہ میں تمہاری رگ جان سے زیادہ قریب ہوں. یہ ترک کچھ سمجھ نہیں آیا. جیسا میں نے بتایا کہ ترک کا مطلب ہے